अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारे नए आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और वीडियो पसंद आने की सूरत में इसको लाइक, कमेंट और शेयर करना भी ना भूलें। फतह के इस जश्न में बन्नू कुरैज़ा के यहूदी भी शामिल थे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें अमन व अमान में रहने के एवज़ कुछ मराआत दे रखी थीं। ज़ाहिरी तौर पर वो मुसलमानों को अपना दोस्त कहते थे और दोस्तों की तरह रहते थे। अहले कुरैश की पसपाई पर वो मुसलमानों की तरह खुशियाँ मना रहे थे, लेकिन उनका सरदार काब बिन असद अपने किले नुमा मकान में बैठा था। उसके पास अपने कबीले के 3 सरकर्दा यहूदी बैठे थे और उस वक्त की गैर मामूली तौर पर हसीन यहूदन युवा भी वहाँ मौजूद थी। वो गुज़श्ता शाम अहले कुरैश की पसपाई की खबर सुनकर आई थी। क्या ये सच अच्छा नहीं हुआ कि हमने मुसलमानों पर हमला नहीं किए? काब बिन असद ने कहा, मुझे नईम बिन मसूद ने अच्छा मशवरा दिया था। उसने कहा था कि कुरैश से मायदे की ज़मानत के तौर पर चंद आदमी जरगमाल के लिए मांगो। उसने ये भी कहा था कि कुरैश उसे दुगना लश्कर लेकर आए तो भी खंदक अबूर नहीं कर सकती। मैंने नईम का मशवरा इसलिए कबूल कर लिया था कि वो अहले कुरैश में से थे। वो अहले कुरैश में से नहीं, एक यहूदी ने कहा वो मोहम्मद के पैरोकारों में से है। खुदाए यहूदा की कसम, तुम्हारी बात सच नहीं हो सकती। काब बिन असद ने कहा, वो अहले कुरैश के साथ आया था मगर उनके साथ गया नहीं। उस यहूदी ने कहा, मैंने कल शाम उसे मदीने में मुसलमानों के साथ देखा है। उस वक़्त तक अहले कुरैश का लश्कर मदीने से बहुत दूर जा चुका था। फिर तुम्हें किसने बताया कि वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकारों में से है? काब ने कहा, मैं ऐसी बात को क्यों सच मानूं जो तुमने किसी से पूछा नहीं? मैंने अपने एक मुसलमान दोस्त से पूछा था। यहूदी ने कहा, मैंने नईम को देखकर कहा था, क्या मुसलमान अब कुरैश के जंगी कैदियों को खुला रखते हैं? मेरे दोस्त ने जवाब दिया था कि नईम कब का इस्लाम कबूल कर चुका है। उसे मदीने में आने का मौका अब मिला है। फिर उसने हमें मुसलमानों से नहीं बल्कि मुसलमानों को हमसे बचाया है। काब बिन असद ने कहा, उसने जो कुछ भी किया है हमारे लिए अच्छा साबित हुआ है। अगर हम कुरैश की बात मान लेते तो मुसलमान हमारे दुश्मन हो जाते। एक और यहूदी ने कहा कि तुम यही कहना चाहते हो ना काब, मुसलमान फिर भी हमारे दुश्मन हैं। हमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नए मज़हब को यहीं पर ख़त्म करना है, वरना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें ख़त्म कर देगा। क्या तुम नहीं देख रहे कि ये मज़हब, जैसे ये लोग इस्लाम कहते हैं, कितनी तेज़ी से मकबूल होता जा रहा है? तीसरे यहूदी ने, जो मुअम्मर था, कहा कि हमें इसके आगे बंद बांधना है, उसे रोकना है, लेकिन कैसे? काब बिन असद ने पूछा, कत्ल मुअम्मर। यहूदी ने कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कत्ल ऐसे जुर्रत कौन करेगा? काब बिन असद ने कहा, तुम कहोगे कि वो एक यहूदी होगा। अगर वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल में नाकाम हो गया तो बन्नू किनका और बन्नू नज़ीर का अंजाम देख लो। मुसलमानों ने उन्हें जिस तरह कत्ल किया है, उनमें से ज़िंदा बच रहने वाले भी जिस तरह दूर दराज के मुल्कों में भाग गए वो न भूलो। खुदाए यहूदा की कसम, मुअम्मर यहूदी ने कहा, मेरी अक्ल तुमसे ज़्यादा काम नहीं करती, तो तुमसे कम भी नहीं। तुमने जो आज सोचा है वो मैं और लैस बिन मुशान बहुत पहले सोच चुके हैं। कोई यहूदी मुसलमान को कत्ल करने नहीं जाएगा। फिर वो कौन होगा? वो कबीला कुरैश का एक आदमी है। बूढ़े यहूदी ने जवाब दिया, लैस बिन मुशान ने उसे तैयार कर लिया है। मेरा ख्याल है कि अब वक्त आ गया है कि ये काम कर दिया जाए। अगर तुम लोग भूल नहीं गए कि मैं बन्नू कुरैज़ा का सरदार हूँ, तो मैं इस काम की इजाज़त कैसे दे सकता हूँ जो मुझे मालूम ही ना हो? कैसे किया जाएगा? काब बिन असद ने कहा, वो मुझे कौन बताएगा कि इस आदमी को इतने ख़तरनाक काम के लिए कैसे तैयार किया गया है? क्या उसे अबू सुफियान ने तैयार किया है? खालिद बिन वलीद ने तैयार किया है? सुनो काब, बूढ़े आदमी ने कहा, यहूदी हसीना युवा की तरफ से देखा। मैंने ये बात लैस बिन मुशान की मौजूदगी में सुनाऊँ तो क्या अच्छा ना होगा? युवा ने कहा, इस बात में उस बुज़ुर्ग का अमल दखल ज़्यादा है। हम उस बूढ़े जादूगर को कहाँ से बुलाएं? काब बिन असद ने कहा, हम तुम पर एतबार करते हैं, वो यहीं हैं। बूढ़े यहूदी ने कहा, हम उसे साथ लाए हैं। और काब उसे अपने साथ लाया है। हम उसे साथ लाए हैं और हम उसे भी साथ ले आए हैं जो मोहम्मद को कत्ल करेगा।
اب ہم انتظار نہیں کر سکتے۔ ہم سب کو امید تھی کہ قریش، غطفان اور ان کے دوسرے قبائل اسلام کا نام و نشان مٹا دیں گے، مگر ہر میدان میں انہوں نے شکست کھائی ہے۔ ہم نے انہیں میدان مدینے پر حملہ کے لیے اکسایا تھا، وہ جہاں سے بھی بھاگ نکلے۔ خدائے یہودا کی قسم، کعب، تم نے مسلمانوں پر عقب سے حملہ نہ کر کے بہت برا کیا ہے۔ میں اس کی وجہ بتا چکا ہوں۔ کعب بن اسد نے کہا، وجہ صحیح تھی یا غلط؟ معمر یہودی نے کہا، وقت ہاتھ سے نکل گیا ہے، اب ہم قریش کی فتح کا انتظار نہیں کر سکتے۔ اس نے جوہوا سے کہا، لیث بن مشان کو بلاؤ، دوسرے کو بھی باہر رکھو۔ جوہوا کمرے سے نکل گئی، واپس آئی تو اس کے ساتھ لیث بن مشان تھا۔ وہ ایک بوڑھا یہودی تھا، اس کی عمر 70 اور 80 برس کے درمیان تھی۔ اس کے سر اور داڑھی کے بال دودھ کی طرح سفید ہو چکے تھے، داڑھی بہت لمبی تھی، اس کے چہرے کا رنگ سرخ و سفید تھا۔ اس نے اونٹ کے رنگ کی قبا پہن رکھی تھی، اس کے ہاتھ میں لمبا عصا تھا جو اوپر سے سانپ کے پن کی طرح تراشا ہوا تھا۔ لیث بن مشان کو یہودیوں میں جادوگر کے نام سے شہرت حاصل تھی۔ شعبہ بازی اور کالے علم میں وہ مہارت رکھتا تھا۔ وہ مکہ و مدینہ کے درمیان کسی گاؤں کا رہنے والا تھا۔ اس کے متعلق بہت سی روایات مشہور تھیں، جن میں سے ایک یہ تھی کہ وہ مردے کو تھوڑی سی دیر کے لیے زندہ کر سکتا ہے، اور وہ کسی بھی مرد یا عورت کو اپنے تابع کرنے کی طاقت رکھتا ہے۔ یہودی اسے اپنا پیر و مرشد سمجھتے تھے۔ وہ جان دیدہ اور عالم فاضل شخص تھا۔ وہ کمرے میں داخل ہوا تو سب اس کی تعظیم کو اٹھے، اور جب بیٹھ گیا تو سب بیٹھے۔ کعب بن اسد نے کہا، خدائے یہودا کی قسم، ہم میں سے کوئی آپ کو جہاں بلانے کی جرأت نہیں کر سکتا۔ جوہوا شاید آپ کو لے آئی ہے، میں پیغمبر نہیں۔ کعب بن اسد، لیث بن مشان نے کہا، میں یہ خوبصورت الفاظ سننے کا عادی نہیں، اور تعظیم و احترام کا وقت بھی نہیں۔ کوئی نہ بلاتا تو مجھے بھی آنا تھا۔ تم لوگ اپنی فرض کی ادائیگی میں بہت وقت ضائع کر چکے ہو۔ تم سے یہ لڑکی اچھی ہے جس نے وہ کام کر لیا ہے جو تمہیں کرنا چاہیے تھا۔ معزز مشان کعب بن اسد نے کہا، ہم نے ابھی اس انتہائی اقدام کی سوچی نہیں تھی۔ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل جیسا خوفناک ارادہ کرتے بھی تو یہوہ کو استعمال نہ کرتے۔ ہم اتنی خوبصورت اور جوان لڑکی کو استعمال نہیں کر سکتے۔ اس پر اس جواب کا ایسا اثر ہوا کہ وہ لیث بن مشان کے پاس چلا گیا اور اسے خواب کی تعبیر پوچھی۔ لیث بن مشان نے اسے بتایا کہ وہ اپنی کمسن بیٹی جوہوا کو اسلام کی جڑیں کاٹنے کے لیے وقف کر دے۔ اس بوڑھے یہودی جادوگر نے یہ پیش گوئی بھی کی تھی کہ جس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، وہ اس لڑکی کے ہاتھوں قتل ہوں گے، یا یہ لڑکی ان کی نبوت کے خاتمے کا ذریعہ بنے گی۔ اس نے جوہوا کے باپ سے یہ بھی کہا تھا کہ وہ جوہوا کو اس کے باپ پاس لے جائے۔ جوہوا کو لیث بن مشان کے حوالے کر دیا گیا۔ میں نے اس لڑکی کی تربیت کی۔ لیث بن مشان نے جوہوا کی بات کاٹ کر کہا، خدائے یہودا نے اسے جو حسن اور جو جسم دیا ہے، یہ ایک دلکش تلوار ہے، یا اس سے بڑا میٹھا زہر سمجھ لیں۔ اس نے قریش کو مسلمانوں سے ٹکرانے میں جو کام کیا ہے وہ تم میں سے کوئی نہیں کر سکتا۔ چھوٹے چھوٹے قبیلوں کے سرداروں کو اس لڑکی نے قریش کا اتحادی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن بنایا ہے۔ اب اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا جو انتظام مجھ سے کرایا ہے، اسی سے سنو۔ یہوہ نے سنایا کہ لیث بن مشان نے اس میں ایسی جرأت، ایسی عقل پیدا کر دی ہے کہ وہ مردوں پر اپنے حسن کا جادو چلانے کی ماہر ہو گئی۔ حسین لڑکی ہوتے ہوئے اس میں مردوں جیسے جرأت آ گئی تھی، لیکن اس کا استاد اسے یہ نہ بتا سکا کہ جس نے نئے عقیدے کو روکنے اور جس شخصیت کے قتل کا انہوں نے ارادہ کر رکھا ہے، وہ عقیدہ خدا نے اتارا ہے، اور اس شخصیت کو خدا نے اس عقیدے کے فروغ کے لیے رسالت عطا کی ہے۔ یہوہ کی تربیت ایسی ہی ہوئی تھی کہ وہ مذہب کو دنیا کا واحد سچا مذہب سمجھتی رہی، اور یہ نہ سمجھ سکی کہ حق پرستوں پر اللہ کا ہاتھ ہوتا ہے۔ خدا نے اسے آندھی میں تنہا پھینک دیا، لیکن وہ خدا کا یہ اشارہ سمجھ نہ سکا۔ کہاں وہ جرأت کے مقابلے میں اپنے آپ کو مردوں کے برابر سمجھتی تھی، کہاں وہ ایک کمزور اور بے بس لڑکی بن گئی۔ وہ مرد کی جسم سے نہ آشنا نہیں تھی۔ جرید بن مسیب کا جسم بھی ایک مرد کا ہی جسم تھا، لیکن اس جسم کو وہ مقدس پاک سمجھنے لگی، اور جرید اسے فرشتے لگنے لگا۔ وجہ یہ تھی کہ وہ اس حسین چہرے، ریشم جیسے بالوں اور دلکش جسم سے ذرا بھی متاثر نہ ہوا تھا۔ جوہوا پر جرید کے اس رویے کا یہ اثر ہوا کہ وہ جرید کے جسم میں کشش محسوس کرنے لگی۔